कुछ दिन गुजर गए और ज़ावियार इशाल को अपनी तरफ माइल करने में मुसलसल नाकाम हो रहा था। उसकी हर कोशिश बेसुध जा रही थी। इशाल ने उसे मुकम्मल तौर पर इग्नोर कर रखा था, जैसे ज़ावियार उसकी जिंदगी में मौजूद ही नहीं। ये बात उसे और जला रही थी। एक दिन शाम को यूनिवर्सिटी की लाइब्रेरी में ज़ावियार किताबें तलाश कर रहा था। उसे एक असाइनमेंट मुकम्मल करनी थी जो बहुत ज़रूरी थी। वो आखिरी शेल्फ पर पहुंचा तो उसे इशाल दिखाई दी, जो एक किताब पढ़ने में मसरूफ़ थी। उसके चेहरे पर सुकून था। ज़ावियार ने सोचा कि शायद ये एक और मौका है उससे बात करने का, लेकिन इस बार वो संजीदगी से जाएगा। वो खामोशी से अपना काम करने लगा, लेकिन उसकी नज़रें बार बार इशाल की तरफ चली जाती थीं। उसे ये लड़की हैरान कुन लगती थी। इशाल ने अपनी किताब बंद की और लाइब्रेरियन के पास जाने के लिए उठी। उसी वक़्त बाहर बादल गरजने लगे और बारिश शुरू हो गई। तेज़ हवा चलने लगी और लाइब्रेरी की लड़की ने जल्दी से कहा, सब लोग जल्दी से निकल जाएं, लाइब्रेरी बंद हो रही है, बारिश बहुत तेज़ है। ज़ावियार और इशाल दोनों जल्दी से अपना सामान समेटने लगे, लेकिन उन्हें पता नहीं था कि वो सबसे आखिर में बाकी रह गए हैं। लाइब्रेरियन ने बाहर से दरवाज़ा बंद कर दिया क्योंकि उसे लगा कि सब निकल गए हैं, और ज़ावियार और इशाल अंदर फंस गए। ये क्या हो गया? दरवाज़ा तो बंद हो गया। इशाल ने घबरा कर कहा और दरवाजे को खोलने की कोशिश की, लेकिन वो बाहर से ताला लगा था। ज़ावियार भी दरवाजे के पास आया और ज़ोर से दस्तक देने लगा, लेकिन बाहर तेज़ बारिश और आंधी की वजह से कोई सुन नहीं सकता था। लगता है हम यहाँ फंस गए हैं। लाइब्रेरियन को पता नहीं चला कि हम अंदर हैं, ज़ावियार ने परेशानी से कहा था। इशाल ने अपना मोबाइल निकाला, लेकिन नेटवर्क नहीं था। लाइब्रेरी की दीवारें मोटी थीं और सिग्नल बिल्कुल नहीं आ रहा था। वो मज़ीद घबरा गई। सुभान अल्लाह, अब हम क्या करें? यहाँ तो कोई रास्ता भी नहीं है बाहर जाने का, इशाल ने बेबसी से कहा। ज़ावियार ने इशाल की परेशानी देखी। उसके चेहरे पर खौफ की झलक थी। वो वाकई घबराई हुई थी। ये देखकर ज़ावियार को अजीब सा लगा। घबराओ मत, सुबह तक कोई न कोई ज़रूर आएगा। हम यहाँ महफूज हैं, कोई खतरा नहीं है, ज़ावियार ने तसल्ली देते हुए कहा। इशाल ने सर हिलाया और एक कोने में जाकर बैठ गई। उसने अपना दुपट्टा ठीक किया और खामोशी से इस्तिग़फ़ार पढ़ने लगी। ज़ावियार ने देखा कि इशाल कितनी सादा और मुखलिस है। वो इस मुश्किल वक्त में भी अल्लाह को याद कर रही थी। कोई शिकायत नहीं, कोई गिला नहीं। तुम डर नहीं रहे? ज़ावियार ने आहिस्ता से पूछा। वो उसकी तरफ देख रहा था। उसे समझ नहीं आ रहा था कि इतना सुकून कहाँ से आता है। डर तो है, लेकिन जब अल्लाह पर भरोसा हो तो दिल को इत्मीनान मिल जाता है। वो सबसे बड़ा हाफिज है, इशाल ने आहिस्ता से जवाब दिया। ज़ावियार खामोश हो गया। उसे पहली बार किसी ने इस तरह का जवाब दिया था। ये बात उसके दिल में उतर गई, उसे सोचने पर मजबूर कर दिया। कुछ देर खामोशी रही, सिर्फ बाहर की बारिश की आवाज़ आ रही थी। ज़ावियार ने सोचा कि शायद इशाल से बात करना चाहिए, वक़्त गुजारने के लिए। तुम हमेशा इतनी पुरसुकून कैसे रहती हो, जैसे तुम्हें दुनिया की कोई परवाह ही नहीं? ज़ावियार ने हैरानी से पूछा था। इशाल ने मुस्कुराकर कहा, परवाह तो होती है, लेकिन जब ये पता हो कि असल ज़िंदगी तो आखिरत की है, तो दुनिया की तकलीफ़ें छोटी लगती हैं। मैं समझती हूँ कि ये दुनिया एक इम्तिहान है, हर मुसीबत एक आजमाइश है, इसलिए सब्र करती हूँ और अल्लाह से मदद मांगती हूँ। ज़ावियार को ये बातें सुनकर अजीब सा एहसास हुआ। उसने कभी ज़िंदगी को इस नज़र से नहीं देखा था। ये सब उसके लिए नया था। लेकिन इसका मतलब ये तो नहीं कि दुनिया में खुश न रहो, ज़िंदगी से लुत्फ़ न उठाओ? ज़ावियार ने सवाल किया। खुश रहना और ज़िंदगी से लुत्फ़ उठाना तो अल्लाह की नेमत है, लेकिन हलाल तरीके से, उसकी मर्ज़ी के मुताबिक, यही असल खुशी है, इशाल ने समझाया। जो चीज़ें अल्लाह ने हराम की हैं, उनमें आरिज़ी खुशी हो सकती है, लेकिन दिल को सुकून नहीं मिलता। ये मेरा तजर्बा है, मेरा यकीन है। ज़ावियार ने गौर से इशाल को देखा। उसकी आंखों में सच्चाई थी, उसके लहजे में एतमाद था। ये सब कुछ उसे मुतासिर कर रहा था।
تم واقعی بہت مختلف ہو، میں نے کبھی تمہاری جیسی لڑکی نہیں دیکھی، نہ کبھی ایسی باتیں سنی ہیں۔ زاویار نے اعتراف کیا۔ اشعال نے مسکرا کر کہا، میں کوئی خاص نہیں ہوں، بس اللہ کی راہ پر چلنے کی کوشش کرتی ہوں، یہی میری پہچان ہے۔ رات گزرتی رہی، زاویار اور اشعال آہستہ آہستہ مختلف باتیں کرتے رہے، لیکن اشعال نے ہمیشہ اپنی حدود کا خیال رکھا، کبھی لائن پار نہیں کی۔ زاویار نے محسوس کیا کہ اشعال کی سادگی میں ایک خاص کشش ہے، اس کی پاکیزگی اور اخلاص اسے حیرت زدہ کر رہے تھے۔ یہ کچھ نیا تھا۔ اسے پہلی بار احساس ہوا کہ شاید اس کی زندگی میں کچھ غلط ہے۔ اس کا طرز زندگی، اس کی سوچ، سب کچھ سوالیہ نشان بن گیا۔ صبح ہوئی تو لائبریرین نے دروازہ کھولا اور حیران رہ گئی جب اس نے زاویار اور اشعال کو اندر دیکھا۔ اس نے فوری طور پر معافی مانگی۔ بہت معافی چاہتی ہوں، مجھے لگا کہ سب نکل گئے ہیں، میں نے دھیان نہیں دیا، واقعی بہت افسوس ہے، لائبریرین نے شرمندگی سے کہا۔ اشعال نے مسکرا کر کہا، کوئی بات نہیں، اللہ کا شکر ہے سب ٹھیک ہے، آپ پریشان نہ ہوں، یہ غلطی ہو گئی۔ زاویار بھی باہر نکلا، لیکن اس کے دل میں پہلی بار ایک عجیب سی کشمکش تھی۔ اسے اشعال کی سادگی نے چھو لیا تھا، یہ احساس نیا تھا۔ دونوں باہر نکلے تو اشعال نے السلام علیکم کہا اور اپنی راہ چلی گئی۔ زاویار وہیں کھڑا اسے جاتے ہوئے دیکھتا رہا۔ اس کا دل بھاری تھا۔ فرحان اور عدنان نے زاویار کو دیکھا تو پوچھا، یار رات بھر کہاں تھا؟ تیرا فون بھی نہیں لگ رہا تھا۔ بہت پریشان ہوئے ہم، لائبریری میں پھنس گیا تھا، دروازہ بند ہو گیا تھا اور سگنل بھی نہیں تھا، بس یوں ہی رات گزر گئی۔ زاویار نے خاموشی سے کہا، اکیلے تھے یا کوئی اور بھی تھا؟ عدنان نے شرارت سے پوچھا، لیکن زاویار نے کوئی تفصیل نہیں بتائی، بس خاموش رہا۔ اس دن سے زاویار کے دل میں کچھ بدل رہا تھا۔ اسے اشعال کی باتیں یاد آتی رہیں۔ اس کی آنکھوں میں جو سکون تھا وہ اسے بے چین کر رہا تھا۔ وہ سوچنے لگا کہ کیا واقعی اس کی زندگی کا مقصد صرف پیسہ، شہرت اور لڑکیوں کو اپنا دیوانہ بنانا ہی ہے؟ کیا اس سے آگے کچھ نہیں؟ پہلی بار اسے اپنی شرط پر شرم آنے لگی۔ اسے احساس ہونے لگا کہ اشعال جیسی پاک لڑکی کے ساتھ یہ کھیل غلط ہے، یہ بہت برا ہے۔ میں کیا کر رہا ہوں؟ وہ اتنی سادہ اور مخلص ہے اور میں اس کے ساتھ شرط لگا کر کھیل رہا ہوں، زاویار نے اپنے آپ سے پوچھا۔ لیکن دوسری طرف اس کی انا اور دوستوں کے سامنے ہار کا خوف اسے رکنے نہیں دے رہا تھا۔ وہ اندر سے ٹوٹ رہا تھا، بے چین تھا۔ اس رات زاویار اپنے کمرے میں بیٹھا سوچتا رہا۔ اشعال کی آنکھوں کا وہ نور، اس کی باتوں کی سچائی، اس کا سکون، سب کچھ اسے پریشان کر رہا تھا۔ شاید میں غلط راستے پر چل رہا ہوں، شاید مجھے اپنی زندگی پر نظر ثانی کرنی چاہیے، زاویار نے دل میں سوچا، لیکن فیصلہ نہیں کر پایا۔ اگلے دن یونیورسٹی میں زاویار نے اشعال کو دیکھا تو اس کے دل میں ایک عجیب سی کشش محسوس ہوئی، لیکن یہ پہلے جیسی نہیں تھی، یہ مختلف تھی۔ یہ کوئی کھیل نہیں تھا، یہ کوئی شرط نہیں تھی، یہ کچھ اور تھا جو اس کی سمجھ میں نہیں آ رہا تھا۔ اسے خوف لگنے لگا۔ فرحان نے زاویار کو خاموش دیکھا تو پوچھا، یار تو آج کل بہت خاموش رہتا ہے، سب ٹھیک تو ہے؟ شرط کا کیا ہوا؟ کچھ نہیں، بس سوچ رہا ہوں کہ کیا یہ شرط واقعی ٹھیک ہے یا نہیں۔ اشعال بہت مختلف ہے، وہ اس کے قابل نہیں، زاویار بولا۔ او، تو تجھے اس سے محبت ہو گئی کیا؟ یار یہ تو مزے کی بات ہے، تو جو دوسروں کو پھنساتا تھا خود پھنس گیا۔ عدنان ہنس پڑا۔ خاموش رہو، یہ محبت نہیں ہے، بس میں سمجھ رہا ہوں کہ یہ سب غلط ہے، اس کے ساتھ یہ نہیں ہونا چاہیے، زاویار نے غصے سے کہا۔ لیکن اس کے دل کی گہرائیوں میں ایک چنگاری لگ چکی تھی جو آہستہ آہستہ بڑھ رہی تھی، اور زاویار کو خود بھی پتہ نہیں تھا کہ یہ کیا ہے۔ وہ اشعال کے بارے میں سوچتا، اس کی سادگی، اس کی باتیں، اس کا ایمان، سب کچھ اسے کھینچ رہا تھا، لیکن وہ اس احساس سے ڈر رہا تھا، اور اسی کشمکش میں زاویار خود کو پا رہا تھا۔ ایک طرف اس کی انا، دوسری طرف اس کا دل، اور درمیان میں اشعال، جس نے اس کی زندگی میں ایک نیا سوال کھڑا کر دیا تھا۔